क्लॉक वाइज सुनने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। चांद पर इंसान का पहला कदम और साजिशी मफरूज़े, हवा के बगैर लहराता अमरीकी परचम और सितारों से खाली आसमान। कुछ लोगों के ख्याल में अपोलो 11 के चांद पर उतरना महज एक कहानी थी। जुलाई 1969 में जब चांद पर इंसान ने पहली मर्तबा कदम रखा तो ये मंजर दुनिया भर में लाखों लोगों ने बराह रास्त देखा था। लेकिन आज भी दुनिया में कई ऐसे लोग मौजूद हैं जिनका इसरार है कि इंसान ने चांद पर कभी कदम नहीं रखा। अमेरिका के खलाई अदारे नासा के मुताबिक आज भी जब सर्वे कराए जाते हैं तो तकरीबन 5% अमरीकी कहते हैं कि चांद पर इंसान के उतरने की खबर झूठी थी। अगरचे इन अफराद का तनासब बहुत कम है, लेकिन ये तादाद साजिशी मफरूज़ों को जिंदा रखने के लिए काफ़ी है। सन 2005 में वफात पा जाने वाले हिल कैसिंग को इसकी नौइयत के साजिश मफरूज़ों का बानी समझा जाता है। वो लोग जो चांद पर इंसान के उतरने वाली बात को महज एक अफवाह या मजाक समझते हैं, इनका बड़ा इस्तदलाल ये है कि सन 1960 के अशरे में अमेरिका के खलाई प्रोग्राम के पास ऐसी कोई टेक्नोलॉजी मौजूद ही नहीं थी जिससे चांद पर पहुंचा जा सकता था। इन लोगों का कहना है कि जब नासा को मालूम हो गया कि इनके पास ज़रूरी टेक्नोलॉजी नहीं है तो हो सकता है कि नासा ने चांद पर पहुंचने की दौड़ में महज अपने हरीफ सोवियत यूनियन को नीचा दिखाने के लिए चांद पर उतरने का ड्रामा रचा लिया हो। इन लोगों के ख्याल में चूंकि सोवियत यूनियन इस दौड़ में अमेरिका से आगे था, वो चांद की सतह का जायज़ा लेने के लिए एक मिशन रवाना कर चुका था जो क्रैश कर गया था। इसलिए अमेरिका के लिए ज़रूरी हो गया था कि जल्द अज जल्द कुछ ऐसा करके दिखाए जिससे वो साबित कर सके कि वो इस दौड़ में सोवियत यूनियन से आगे निकल गया है। इस किस्म के साजिशी नज़रियात अपोलो 11 के ज़मीन पर वापस आते ही शुरू हो गए थे, लेकिन इन मफरूज़ों को तक़वियत इस वक्त मिलना शुरू हुई जब 1976 में एक किताब शाया हुई जिसका अनवान था हम चांद पर कभी नहीं गए। इस किताब के मुसन्निफ बिल कैसिंग थे जो कि एक सहाफ़ी थे और माजी में नासा के लिए काम करने वाली एक कंपनी में ताल्लुकात आमा के शोबा से मुंसलिक रह चुके थे। इस किताब में मुसन्निफ ने ऐसे बहुत से दलाइल दिए जिनका मकसद ये साबित करना था कि अपोलो 11 के चांद पर उतरने वाली बात महज एक धोखा थी। इस मंसूबे में अरबों डॉलर खर्च किए गए। बाद में ये दलाइल इन लोगों को इस्तेमाल करना शुरू कर दिए जो चांद पर उतरने को महज झूठ का पलंदा समझते थे। हवा के बगैर चांद पर लहराता अमरीकी परचम पर लोगों का इसरार। साइंसदान कहते हैं कि परचम पर सिलवटें चांद की कशिश और शक्ल कम होने की वजह से कायम रही। इन दलाइल में तस्वीरी शवाहिद की बात भी की जाती है। अपोलो 11 के कामयाब मिशन से इनकार करने वाले कहते हैं कि चांद की सतह की तस्वीर को देखें तो पस मंज़र में जब आपको कोई सितारा दिखाई नहीं देता और चांद पर हवा की गैर मौजूदगी में अमरीकी परचम लहरा कैसे सकता है। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के खलाबाजी के शोबे से मुंसलिक महक़क़ माइकल रिज कहते हैं कि इस नज़रिए को साइंसी बुनियादों पर रद्द किया जा सकता है। इनका कहना है कि परचम असल में लहरा नहीं रहा बल्कि महज लहराता हुआ दिखाई देता है। की वजह यह है कि जब नील आर्मस्ट्रॉन्ग और इनके साथी हवाबाज परचम को चांद की सतह पर लगा रहे थे तो इस पर सिलवटें पड़ गई, जिनकी वजह से ऐसा लगता है कि परचम लहरा रहा था। ये सिलवटें दूर न होने की वजह यह थी कि चांद पर कशिश व शक्ल ज़मीन की निस्बत 6 गुना कम होती है। चांद पर उतरने के वाक़े से इनकार करने वाले अपने दलाइल के हक़ में एक और तस्वीर भी पेश करते हैं जिसके बारे में इनका कहना है कि जब चांद गाड़ी वहां उतर रही थी तो पस मंज़र में अंधेरा होने के बावजूद कोई सितारा क्यों नहीं दिखाई दे रहा था। असल बात यह है कि इंतहाई तारीकी और तेज़ रोशनी के मुलाप में ऐसा ही होता है। इसकी वजाहत करते हुए रोचेस्टर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ब्रायन कहते हैं कि चूँकि सूरज की रोशनी चांद की सतह से मुनक्कस होती है, इसलिए हमें इन तस्वीरों में चांद के इर्द गिर्द की फ़ज़ा इंतहाई रोशन दिखाई देती है। इस तेज़ रोशनी की वजह से सितारों की चमक बहुत मानक पड़ जाती है और यही वजह है कि अपोलो 11 की तस्वीर में सितारे दिखाई नहीं देते। सितारे ना दिखाई देने की एक वजह यह भी है कि इंतहाई रोशन मुकाम पर हमें सितारे कम वक्त में दिखाई नहीं देते, लेकिन अगर आप वहां ज़्यादा देर खड़े रहें तो आप सितारों की निशानदही कर सकते हैं। साजिशी नज़रियात को मानने वाले चांद की सतह पर खलाबाजों के कदमों के निशानात पर भी सवाल उठाते हैं। इस हवाले से ये दलील पेश की जाती है कि चांद की सतह पर नमी का तनासब
بہت کم ہوتا ہے، لیکن سطح پر وہ نشان کہاں سے آ گئے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایلڈرن کے جوتوں کے نشان ہیں؟ اس کے جواب میں ایریزونا اسٹیٹ یونیورسٹی کے پروفیسر مارک ایک وجہ پیش کرتے ہیں۔ پروفیسر روبنسن بتاتے ہیں کہ چاند کی سطح پر چٹانوں اور گرد کی ایک تہہ پائی جاتی ہے جسے ریگولیت کہا جاتا ہے۔ یہ تہہ روئی کی طرح بہت نرم ہوتی ہے، اس لیے جب اس پر قدم پڑتا ہے تو وہاں بہت واضح نشان پڑ جاتے ہیں۔ چونکہ گرد کے ذرات آپس میں جڑے ہوتے ہیں، اس لیے قدم ہٹانے کے بعد بھی یہ نشانات واضح دکھائی دیتے رہتے ہیں۔ پروفیسر روبنسن کہتے ہیں کہ چاند کی سطح پر خلابازوں کے قدموں کے نشان لاکھوں برس تک یوں ہی قائم رہیں گے، کیونکہ چاند کے ارد گرد مکمل خلا ہے اور وہاں سے ہوا کا کبھی گزر نہیں ہوتا۔ ایک بہت مقبول سازشی نظریہ یہ بھی ہے کہ زمین کے ارد گرد موجود شعاعیں اتنی تیز ہیں کہ خلابازوں کو تو مر جانا چاہیے تھا۔ شعاعوں کی ان پٹیوں کو وین ایلین بیلٹس کہا جاتا ہے، جو سورج سے نکلنے والی تیز ہواؤں اور زمین کے ارد گرد موجود مقناطیسی لہروں کے آپس میں ٹکرانے سے پیدا ہوتی ہیں۔ امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان خلابازی کی دوڑ کی ابتدائی عرصے میں سائنسدانوں کو فکر تھی کہ جب یہ شعاعیں خلابازوں پر پڑیں گی تو ہو سکتا ہے کہ ان کا سامنا نہ کر سکیں۔ لیکن ناسا کا کہنا تھا کہ جب اپولو 11 کے چاند پر بھیجا گیا تو پورے سفر کے دوران خلاباز 2 گھنٹے سے بھی کم وقت کے لیے ان شعاعوں کے حصار میں رہے اور ان مقامات پر صرف 5 منٹ کے لیے موجود تھے جہاں یہ شعاعیں بہت تیز ہوتی ہیں۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ حال ہی میں ناسا نے چاند کی سطح پر موجود ان مقامات کی تصاویریں بھی جاری کی ہیں جو چاند کے مدار میں بھیجے جانے والے ایک مشن نے اتاری ہیں۔ یہ مشن سن 2009 سے چاند کے مدار میں گھوم رہا ہے اور اس کی بھیجی ہوئی تصاویر میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ اپولو نام سے بھیجے جانے والے مشن چاند پر کن مقامات پر اترے تھے۔ ان میں سے ایک تصویر اس مقام کی بھی ہے جہاں اپولو 11 اترا تھا۔ وہاں پر نہ صرف اس کے نشانات دیکھے جا سکتے ہیں بلکہ چاند گاڑی کے وہ ٹکڑے بھی دیکھے جا سکتے ہیں جن کا واپسی پر کوئی استعمال نہیں تھا۔ LRO سے لی گئی تصویر شواہد میں وہ پرچم بھی دیکھے جا سکتے ہیں جو اپولو 11 کے عملے کے 6 افراد نے وہاں گاڑے تھے۔ ان میں صرف ایک جھنڈا وہاں دکھائی نہیں دیتا اور اس کے بارے میں بز ایلڈرن نے چاند سے واپسی پر بتا دیا تھا کہ جب چاند گاڑی نے واپسی کے لیے اڑان بھری تو انجن سے نکلنے والے تیز گرم ہوا سے وہ جھنڈا اکھڑا گیا تھا۔ اگرچہ اب تک سازشی مفروضوں کو کامیابی سے رد کیا جا چکا ہے، لیکن یہ مفروضے اب بھی خاصے مقبول ہیں اور بہت سے لوگ اب بھی ان پر یقین کرتے ہیں۔ لیکن سچ بہرحال یہی ہے کہ اب تک ہمیں اس بات کے اچھے خاصے سائنسی شواہد مل چکے ہیں کہ 20 جولائی 1969 کو واقعی نیل آرمسٹرانگ نے چاند کی سطح پر قدم رکھ دیا تھا۔ سازشی مفروضوں کو ماننے والے لوگوں سے اکثر ایک سوال یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ اگر امریکی خلابازوں کا چاند پر اترنا محض جھوٹ ہے تو اس دوڑ میں شامل سوویت یونین اسے جھوٹ کیوں نہیں قرار دیتا؟ اس سوال کو دہراتے ہوئے ناسا کے تاریخ کے شعبے کے سابق سربراہ رابرٹ لائنس کہتے ہیں کہ اگر ہم چاند پر نہیں اترے تھے اور ہم جھوٹ بول رہے تھے تو سوویت یونین کے پاس ہمارے دعوے کو غلط ثابت کرنے کی صلاحیت اور خواہش بھی موجود تھی، لیکن انہوں نے کبھی اس بارے میں ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ یہ رپورٹ پہلی مرتبہ 20 جولائی 2019 کو شائع ہوئی تھی، جسے آج دوبارہ پیش کیا گیا ہے۔ دوستو، اس کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں آپ بتا سکتے ہیں کہ کیا واقعی انسان نے چاند پر قدم رکھا تھا یا محض یہ ایک من گھڑت کہانی ہے۔